Students, today our topic is Colors of Rainbow Part Second. Okay, now listen. Page number 94. You get angry very quickly. I don't know what I don't know what happened to you these days. Not me alone. Not me alone. Something has gone with you also. If you find it difficult to cope with all this, you should have asked your father to marry you into a well to do family where you could get a bag of rupees every day. She remonstrated with loving fullness. All right, now come and have your food. I don't need any bags of rupees. Simultaneously, she caught hold of my arm and made me sit down to eat. I had already eaten and had no appetite, but I could not hold before this remonstration. My I washed my hands and broke a morsel of chapati. She seated herself close by and began fanning me with a hand fan. देखो बच्चों, आज हमें इसका पार्ट सेकंड पढ़ना है। तो थोड़ा सा पढ़ना है। अब आप सुनो। जैसा कि आप जानते हो, परसों हमने पढ़ा कि बारिश जो मतलब ये बारिश जब हो रही होती है तो इसमें क्या होता है, ये मुसनिफ जो होता है, ये ऑथर जो होता है, ये किसकी तरफ देखता है? आसमान की तरफ देखता है। वहाँ पे उन बादलों को देखता है, बादलों को देखता है और उसको बचपन याद आता है। इसकी बेटी आके इससे कहती है कि पापा पापा मुझे ये बादल चाहिए जो आसमान पे है। एक्चुअली वो बादल नहीं होते हैं, कलर्स ऑफ रेनबो होते हैं। क्या होते हैं? कलर्स ऑफ रेनबो। ओके, अब आज हमें क्या पढ़ना है? आज हमें पढ़ना, जब जैसा कि आप जानते तो इससे पहले मैंने परसों बताया कि पार्ट फर्स्ट में कि उसकी दादी उससे बताती है कि एक दिन उसकी गुड़िया आएगी और वो दोनों मिलकर मतलब झूला दंग की सवारी करेंगे। उसके बाद मुस्लिम की शादी होगी। उसकी बीवी के भी ऐसे कुछ ख्वाब होते हैं। अब आज हमें क्या पढ़ना है? आज हमें ये पढ़ना है कि जब उसकी दादी जो होती है, मुसनिफ अकेला बैठ के वही सब कुछ सोच रहा होता है कि उसकी दादी ने क्या कहा, उसकी बेटी ने क्या कहा। तो इसी बीच क्या होती है, मुसनिफ की बीवी जो होती है, ये ऑथर की बीवी जो होती है, तो इसको वो मुसनिफ से कहती है कि आके चाय पी लो। ओके, चाय ठंडी हो रही है, लेकिन मुसनिफ जो होता है वो अपने ही ख्यालों में गुम होता है, वो उससे कोई जवाब नहीं देता है। तो उस पर जो उसकी बीवी होती है वो बहुत गुस्सा होती है। तो उससे वो कहती है कि सुबह जब से मैं इस घर में आई हूँ तो तब से मुझे एक मतलब आपने जैसे नौकर बना के रखा है। सिर्फ मुझे मुसीबतों और तकलीफ़ों का सामना करना पड़ता है। कभी मैंने राहत की सांस यहाँ पे नहीं ली, मतलब वो राहत मुझे नसीब नहीं हुई। सुबह से शाम तक वो क्या करती रहती है? वो कहती है उससे कि मैं सुबह से लेकर शाम तक जानवरों की तरह काम करती हूँ घर का। उसकी सेहत बिगड़ चुकी थी और उससे मामूली खाने पर गुजारा करना पड़ता था। तो इसी तरह उसकी ज़िंदगी मुश्किलात से पुर थी। अब इन बातों को सुन के मुसनिफ आग बगोला होता है, यानी उससे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। वो कहता है कि अगर तुम्हें इतना ही शौक था तो मतलब आराम करना चाहती थी और तुम्हें चाहिए था कि तुम मतलब आपकी जो पेरेंट्स है तो उनको आपकी शादी मेरे साथ नहीं करानी थी, क्योंकि मैं बहुत गरीब हूँ, मेरे पास उतना सब कुछ नहीं है जो जिससे आप खुश रहोगी। तो वो कहता है मैं कहता है कि वो मुझे मतलब चाय नहीं पीनी है, तो मुझे इसके बदले ज़हर दो। अब इसकी बीवी जो है वो वहीं मतलब फिर भी वहाँ से वापस ही रूम से बाहर निकलती है। तो उससे लेकिन बाहर निकलते निकलते फिर भी उससे कहती है
کہ آپ لوگوں نے میرے ساتھ ہمیشہ ظلم کیا، میں نے کبھی راحت کی سانس یہاں پہ نہیں لی. تو اب مصنف باہر اب مصنف کی جو دادی آتی ہے وہ کیا بولتے ہیں اس کو، نہیں دادی نہیں، اس کی سوری اس کی ماں آتی ہے. تو اس کو کہتی ہے کہ وہ ان کا جھگڑا سنتی ہے تو وہ کہتی ہے کہ آپ کو ایسے بچوں کی طرح نہیں لڑنا چاہیے، اب آپ بڑے ہو، یہ آپ کو یہ آپ کو شوبہ نہیں دیتا ہے. تو وہ مصنف ان کی باتوں کو سن کر باہر چلا جاتا ہے، بنا کچھ بولے اپنی ماں کو باہر چلا جاتا ہے. وہ دن بھر وہیں رہتا ہے باہر ہی، اور دوپہر مطلب سنیما میں گزارتا ہے، ناشتہ بھی وہیں سے کرتا ہے. دوپہر کے بعد اپنے دوستوں سے ملنے جاتا ہے، اور اس طرح اس کا جو غصہ ہے وہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے. کہتے ہیں دن بھر گھر سے باہر رہنے کے سبب کیا اس کا دل بھر گیا اور بھر جاتا ہے، اور وہ اپنے گھر کی کمی شدت سے محسوس کرنے لگتا ہے. اب شام کو جب وہ گھر آتا ہے تو اس کے بچے سوئے ہوتے ہیں، تو اس کی بیوی اس کے لیے انتظار کر رہی ہوتی ہے. وہ اس آتھر کو کہتی ہے کہ میں آپ کا ویٹ کر رہی تھی. وہ اس کو دیکھ کر ہی کھڑی ہو جاتی ہے، اور اس کے جب یہ آتھر دیکھتا ہے کہ اس کی بیوی کے مطلب چہرے پہ کوئی غصہ نہیں ہے لیکن تھوڑی سی مایوسی ہے، تو وہ اس سے کہتا ہے کہ نہیں. جب اس کی بیوی جو ہوتی ہے وہ اس کو بولتی ہے کہ آ جاؤ کھانا کھاتے ہیں، میں نے بھی ابھی نہیں کھایا. تو وہ اس سے کہتا ہے مجھے کھانا نہیں، مجھے زہر دو. تو وہ کہتی ہے بچوں کی طرح ضد مت کرو، بچوں کی طرح ضد مت کرو، تو ضد چھوڑ دو، آ کے کھانا کھاؤ، میں نے بھی کچھ بھی نہیں کھایا ہے. تو اس کو یہ نہیں بتاتا ہے کہ میں باہر آلریڈی ناشتہ کر چکا ہوں، یہ مطلب تو کھانا کھا چکا ہوں. وہ بیچاری کہتی ہے کہ اسے معاف کرے، سب کچھ بھول جائے اور کھانا کھائے. وہ اصرار کرتی ہے، مطلب ضد کرتی ہے اب چھوڑیے، جو ہو گیا سو ہو گیا، اب کھانا کھائیے. لیکن مصنف جو ہوتا ہے وہ اپنا لہجہ نہیں بدلتا ہے، اس کا لہجہ اور تلخ ہوتا ہے. لیکن بہت زیادہ منانے کے بعد مصنف مان جاتا ہے، اور دونوں مطلب آپس میں ان کی صلاح ہو جاتی ہے. اور اس طرح جو مطلب دونوں بہت دنوں کے بعد زور زور سے ہنسنے لگتے ہیں. دوسرے دن کیا ہوتا ہے، دوسرے روز یہ جو آتھر کی بیوی چائے لے کر آتی ہے، وہاں ہر ایک جو مطلب موجود ہوتا ہے، ہر موجود بچے مطلب ایک دوسرے سے کہتے ہیں کہ ان کے والدین نے صلاح کر لی. یہ سن کر سب لوگ ہنس پڑتے ہیں. تو آتھر نہانے جاتے ہیں، اور بچے ایک دوسرے سے مطلب گڈا گڈی کے جھولے کے متعلق باتیں کرتے ہیں، کلرس آف رینبو کے بارے میں باتیں کرتے ہیں، اور مصنف ان باتوں کو غور سے سننے کی کوشش کرتا ہے. تھینک یو، بس ہو گیا.